मैं आपको ये आप पूछना चाहता हूँ कि क्या कैसर बट पे ये जिंदगी में एक ही एफआईआर हुई है क्या? ਉਹ ਗਲਬਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਦ ਹੈ ਜਾਂ ਬਲਾਇਦ ਹੈ। ਇੱਕ ਤੇ ਉਹ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखेंगे। एक तो तीफी भट्ट साहब माफी मांगने के लिए तैयार हैं। ये किसने कहा है, या किसकी जानिब से कहलवाया गया है, या असल में इसके पीछे हकायक क्या है, ये आपके सामने रखना है। और इसके अलावा अमीर मसहब किन की वजह से, यानी वो कौन लोग हैं जो अमीर मसहब को सुलह नहीं करने दे रहे, इसके ऊपर भी थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा कैसर भट्ट साहब ने सुलह 302 के अंदर जो नामजद किए गए थे उसी की वजह से किया है, या इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात और हैं। कैसर भट्ट साहब ने खुद बयान दिया है, वो भी आपके सामने रखना है। बहरहाल ये तफसील आपके सामने रखेंगे, और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इन तमाम तर मामलात के रिलेटेड, वो भी आपके सामने रखेंगे। तो शुरू हम करते हैं कैसर भट्ट साहब के बयानात से, क्योंकि आजकल उनके बयानात बहुत ज्यादा आ रहे हैं। और कैसर भट्ट साहब एक मरतबा फिर, क्योंकि जब से वो खानदान, जो ट्रक्का वाला खानदान था, उनके साथ थे, लोगों के बड़े अच्छे कमेंट्स, बड़े अच्छी राय उनके बारे में थी। लेकिन एक मरतबा लोग थोड़ा सा उनसे पीछे हटे, और जब उन्होंने सुलह की तीफी भट्ट साहब के साथ, और उसके बाद फिर ट्रक्का वाला खानदान से थोड़ा सा पीछे हटे, उस वक्त लोग भी उनसे थोड़ा सा पीछे हट गए, और कुछ बयानात भी उनके खिलाफ इस तरह के सोशल मीडिया के ऊपर हमें देखने को मिले। और इसके अलावा कैसर भट्ट साहब 302 की एफआईआर के अंदर नामजद थे, तो उस एफआईआर के डर की वजह से कैसर भट्ट साहब ने सुलह की है। जिस सवालात लोग उठा रहे थे, इस सवाल का जवाब भी कैसर भट्ट साहब ने दिया है, और बड़ा तसल्ली बख्श जवाब दिया है, वो भी आपके सामने रखना है। तो इन तमाम तर मामलात के रिलेटेड और भी बहुत से मसाइल हैं, वो भी आपके सामने रखूंगा। तो शुरू हम करते हैं कैसर भट्ट के बयान से। कैसर भट्ट साहब वैसे तो तमाम सवालात के जवाब दे रहे हैं। उन्हें तमाम मीडिया चैनल्स जो एंकर्स उन तक गए, जिनकी एक्सेस थी, उन्होंने इंटरव्यूज दिए। खुद उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर आकर कल बल्कि परसों उन्होंने अपना एक बयान दिया था, उसके ऊपर भी मैं एक गुज़श्ता वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूं। बहरहाल एक बड़ा सवाल जो उठाया जा रहा था कि कैसर भट्ट साहब ने सुलह क्यों की है, तो इसके पीछे सोशल मीडिया के जो लोग हैं वो ये परसेप्शन बनाकर बैठे थे कि कैसर भट्ट साहब बेसिकली 302 के एफआईआर के अंदर नामजद थे, जो जवेद भट्ट साहब की थी, तो उस डर की वजह से उन्होंने ये सुलह का कदम उठाया है। तो इसका जवाब कैसर भट्ट साहब ने ये दिया है कि क्या ये एफआईआर मेरे ऊपर पहली एफआईआर है। मैं जाती तौर पर यकीन माने कैसर भट्ट साहब के इस जवाब से मुतमईन हुआ हूं। उन्होंने कहा कि अगर मेरे ऊपर ये पहली एफआईआर होती तो आप कह सकते थे कि मैंने डर की वजह से किया है। मैंने डर की वजह से नहीं किया, क्योंकि ये मेरे ऊपर पहली एफआईआर नहीं है, इस किस्म की बेशुमार एफआईआर पहले से दर्ज हुई है। आगे उन्होंने डिफेंड ये किया है कि मैं सुलह पसंद हूं, मैंने हमेशा अपनी जिंदगी में सुलह का दरवाजा खुला रखा। इवन के अमीर बलाज ने भी सुलह ये करना चाहते थे, और आपको शायद मैं गुज़श्ता कई वीडियोस के अंदर ये बता भी चुका हूं कि तीफी भट्ट साहब और अमीर बलाज की सुलह बिल्कुल करीब हो चुकी थी। सिर्फ स्टाम्प पेपर ही कह लीजिए कि बाकी रह गया था, बाकी तमाम तर मामलात क्लियर हो चुके थे। और उसके बाद फिर हसन का एक कजन है समी, ये भी कैसर भट्ट साहब ने बताया है कि फिर समी के थ्रू कुछ बातें लीक हुई जो कि हसन तक पहुंचाई गई, और इस किस्म फिर उसके बाद फिर एहसन शाह की एक ऑडियो भी पहुंची तीफी भट्ट तक, जो जिस ऑडियो का जिक्र शायद चौधरी साहब ने भी अपने प्रोग्राम के अंदर किया हुआ है। इसकी वजह से मामला थोड़ा सा बिगड़े, और मामला इस नहज पर पहुंचा कि अमीर बलाज का कत्ल भी हो गया। बहरहाल उन्होंने अपने जो बयानात हैं, जो पिछला लोगों का एक गम व गुस्सा उनके ऊपर था, वो उन तमाम सवालात का बड़ा दीदा दलेरी से जवाब दे रहे हैं, और मुतमईन भी कर रहे हैं। बहरहाल अभी तक जो अगर जराए देखा जाए तो जो लोग उनसे पीछे हट रहे थे, अब दोबारा कैसर भट्ट साहब की तरफ जो है वो जा रहे हैं, क्योंकि वो अपने सवालात के जवाबात बड़े दीदा दलेरी से दे रहे हैं, और तमाम तर सवालात के जवाबात उनके पास हैं। किसी एक सवाल का ऐसा नहीं कह सकते हम कि उनके पास जवाब नहीं है। बहरहाल ये मामला जहां तक हो गया। अब हम आ जाते हैं तीफी भट्ट साहब माफी मांगने के लिए तैयार हैं। एक बंदा जिसका नाम है चौधरी सफदर बरनाली साहब, इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है ट्रक्का वाले खानदान के साथ, पहले भी था अब भी है। इवन के अल-ऐलान उन्होंने ये कहा है
کہ میرا تعلق ٹرکا والے خاندان سے ہے، میں اسرار بٹ صاحب سے ملتا ہوں یا کسی اور سے بھی ملوں تو میں پہلے ان کو اعتماد میں لیتا ہوں کیونکہ میرا گروپ وہ ہے۔ اب اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹیفی بٹ صاحب اب معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں۔ اب یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ ظاہر سی باتیں، صفدر برناردی صاحب ایک بہت بڑی شخصیت ہے، وہ الزام نہیں لگا رہے، بیسیکلی وہ اس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کو پتہ ہے کیونکہ پیغامات پہنچے ہوں گے کہ ٹیفی بٹ صاحب صلح کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور کیوں معافی مانگنے کے لیے تیار ہے اس کا جواب بھی برناردی صاحب نے یہ دیا ہے کیونکہ ٹیفی بٹ صاحب اس وقت جس عمر کے جس حصے میں پہنچ چکے ہیں ان کو پتہ ہے کہ اب آگے کیا ہونا ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ آنے والی نسل کو کم از کم میں سکون دے کر چلوں، آنے والی نسل کو کم از کم یہ دشمنی دے کر نہ جاؤں، جو ہو گیا سو ہو گیا، جس قسم کا ہوا۔ ایون کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ کسی ایک کیس کے اوپر، جس کے اوپر آپ کہیں، وہ معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں، اور ان کو افسوس بھی ہے کہ بلاج والے کیس کے اندر ہمارے ساتھ اس قسم کا معاملہ ہم سے ہو گیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال اس کے علاوہ اگلا پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، وہ بڑا اہم ہے کہ امیر مصعب، جبکہ سارے لوگ صلح کرنے کے لیے تیار ہیں، ٹیفی بٹ صاحب صلح کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس کے ساتھ کیسر بٹ صاحب صلح کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کیسر بٹ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اب بھی میں کوشش کر رہا ہوں اور میرے بڑے جو ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، تو ان قریب ہم کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ برناردی صاحب بھی کہتے ہیں کہ صلح ہونی چاہیے، یعنی اس خاندان کے بھی قریبی دوست، اس خاندان کے بھی قریبی دوست یہ کہتے ہیں کہ صلح ہونی چاہیے، تو پھر امیر مصعب کیوں ڈٹے ہوئے؟ اس کے اوپر بھی برناردی صاحب نے یہ جواب دیا ہے کہ بیسیکلی امیر مصعب نہیں ڈٹا ہوا، نہ امیر فتح ڈٹا ہوا ہے، بلکہ یہ دونوں بچے انہوں نے کہا کہ مجبور ہیں، اور مجبور کسی وجہ سے ہیں، وہ ہیں ان کے پیچھے کچھ لوگ ہیں جن کی وجہ سے۔ اب یہ لوگ برناردی صاحب نے تو نہیں کہے، لیکن ان لوگوں کا نام مبینہ طور پر کیسر بٹ صاحب نے لیا ہے۔ کیسر بٹ صاحب کے وقول وہ لوگ بھائی پہلوان ہے، وہ لوگ حسن پہلوان ہے، جو کہ بالکل قریبی رشتہ دار ہیں بلاج خاندان کے، اس کے امیر بلاج کے اور ٹرکا والا خاندان کے۔ یہ کیسر بٹ صاحب جو ہیں، یہ ان کے بقول، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، ان کے بقول کہ یہ لوگ ہیں جو امیر مصعب کو ٹرکا ٹیفی خاندان سے صلح کرنے نہیں دیتے۔ اب ان کے پیچھے محرکات کیا ہو سکتے ہیں کہ وہ صلح کیوں نہیں کرنا دیتے؟ یعنی اس کے اندر ان کا کیا مفاد ہے؟ ظاہر سی بات ہے ان کا کوئی مفاد ہوگا تو اسی وجہ سے وہ صلح نہیں کرنے دے رہے نا۔ اگر ان کا کوئی مفاد نہ ہوتا تو وہ صلح کرنے دیتے۔ کوئی بھی ہے، اگر ہم ان دونوں کو ہٹا بھی لیں، اگر اس کی جگہ کوئی اور بندے کو رکھ لیں، تو تب بھی اگر کوئی تیسرا بندہ جو انوالو ہے، کیونکہ کیسر بٹ صاحب بھی یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بندے انوالو ہیں، برناردی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بندے انوالو ہیں، تو جو بندے بھی انوالو ہیں ان کے مفادات ہیں ان دونوں کی دشمنی سے، تو جو بھی دشمنی ہوگی تو وہ یہ تو بہتر وہی جانتے ہیں۔ لیکن اب تک کی معاملات یہی ہیں کہ امیر مصعب جو ہیں وہ اسی وجہ سے صلح نہیں کر رہے کیونکہ وہ مجبور ہیں اپنے کچھ قریبی دوستوں رشتہ داروں کی وجہ سے، جو ان کو صلح نہیں کرنے دے رہے۔ بہرحال اب تک ان کی صلح ہو جانی تھی، بہرحال کوشش بھی کر رہے ہیں، ہماری امید ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کہ صلح ان کی ہو جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان خاندانوں کی دشمنی یا پھر دوستی کی وجہ سے جو پورے شہر لاہور کا امن جو ہے وہ جڑا ہوا ہے، نہ صرف شہر لاہور کا بلکہ پورے پنجاب کا امن یا پھر نقص امن جو ہے وہ جڑا ہوا ہے ان کی دوستی یا پھر دشمنی سے۔ بہرحال ان تمام تر معاملات کے ریلیٹڈ مزید جو انفارمیشن میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔